अल्लाह वो दिल दे जो तेरे इश्क का घर हो, दायमी रहमत की तेरी उस पर नजर हो। दिल दे के तेरे इश्क में ये हाल हो उसका, महशर का अगर शूर हो तो भी न खबर हो। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, खबरदार, जिस्म में एक गोश्त का टुकड़ा है, जब वो दुरुस्त हो जाता है तो सारा जिस्म दुरुस्त हो जाता है, और जब वो खराब हो जाता है तो सारा जिस्म खराब हो जाता है। खबरदार, वो दिल है। अगर आप घर में दाखिल हों और धूल मिट्टी चीजों पर लगी नजर आए तो आप क्या कहेंगे? यही कि शायद कोई खिड़की या रोशनदान खुला रह गया जिससे पॉल्यूशन अंदर आ गई। तो हमें भी ये चेक करना है कि कहीं कोई खिड़की खुली तो नहीं रह गई जिसने दिल पर पॉल्यूशन की तह जमा दी। सबसे पहले ये जानते हैं कि क्या मेरा दिल भी इन 8 दिलों में से है जिसे अल्लाह ने चुन लिया है। वीडियो के आखिर में कुछ ऐसे तरीके भी बताएंगे जो दिल की कैफियत को यकसर बदल के रख देगी इंशाअल्लाह। और जब दिल की ये कैफियत हो तो जिंदगी का अपना ही मजा होगा। फिर कोई गम न रहेगा, कोई आजमाइश न रहेगी, दिल को सुकून आ जाएगा। तो वीडियो को आखिर तक लाजमी देखें। नंबर 1, पहला दिल, अलकल्बुस सलीम, सलामती वाला दिल जिसमें शिरक नहीं, कुफर से सलामत, बिदअत से सलामत, लग कामों से सलामत, अल्लाह की याद, इखलास, आखिरत की फिक्र। ये दिल अल्लाह ताला को बहुत पसंद है। अल्लाह ताला कुरान मजीद में फरमाते हैं, जिस दिन न माल फायदा देगा और न बैठे, मगर जो अल्लाह के पास सलामती वाला दिल लेकर आया। नंबर 2, दूसरा दिल जो अल्लाह ताला को पसंद है, अल कल्बुल मुनीब। कल्ब मुनीब वो होता है जो अल्लाह की तरफ रुजू करने वाला हो। जब भी पुकार उठे अपने रब की तरफ सोच आए, ये कैसे होगा क्योंकि मेरा रब मेरे साथ है। ये मैं कैसे कर पाऊंगा? ऐसे कर पाऊंगा कि रब मुझे तौफीक देगा, कि रब पर पूरा यकीन हो। अल्लाह ताला कुरान मजीद में फरमाते हैं, जो बेदेखे रहमान से डरा और जो कल्ब मुनीब लिए हुए आया है। नंबर 3, तीसरा दिल जो अल्लाह को पसंद है, अल कल्बुल मुखबित। कल्ब मुखबित इख्बात वाला दिल। इख्बात का मतलब होता है दिल की भरपूर तवज्जह उठाए, खड़ा है, अल्लाह हो अकबर, बैठा है, अल्हम्दुलिल्लाह, खाना खाया है, अल्हम्दुलिल्लाह, चलते फिरते, सुभान अल्लाह, ला इलाहा इल्लल्लाह। उसकी जुबान की आदत ये बन गई है कि वो अल्लाह का जिक्र करने के बगैर चैन ही नहीं पाता। कल्ब मुहब्बत के बारे में अल्लाह ताला फरमाते हैं, खुशखबरी हो इख्बात वाले दिलों को। नंबर 4, चौथा दिल जो अल्लाह को पसंद है, अल कल्बुल वजल। ऐसा दिल जिसमें अल्लाह का खौफ है, वो कान पता रहता है, जब भी देखो रो रहा है, जब भी देखो परेशान है। किस बात पे? कुछ लोग कांपते फिरते हैं, उनको खौफ किया है, अल्लाह के पास जाना है, किस मुंह से जाऊंगा, मैं अल्लाह के सामने कैसे पेश होऊंगा? अल्लाह ताला कुरान मजीद में फरमाते हैं, मोमिन तो वो हैं कि जब अल्लाह का जिक्र किया जाए तो उनके दिल डर जाते हैं, और जब उन पर उसकी आयत पढ़ी जाएं तो उनका ईमान बढ़ जाता है और वो अपने रब पर भरोसा करते हैं। जिस आदमी के पास हुनर होता है वो कभी भूखा नहीं मरता। तो वो हुनर एक ज़माने तक ऑफलाइन वर्ल्ड के अंदर हुआ करता था, आज वो हुनर ऑनलाइन वर्ल्ड के अंदर आ चुका है। अगर आप फ्रीलांसिंग में अपने आप को स्पेशलाइज करते हैं तो उमर रजी अल्लाह ताला अन्हु जैसा बहादुर लेकिन जमीन पे बैठे रोए जा रहे हैं, कहते हैं, काश में एक धागा होता, मेरा कल को हिसाब ना होता, काश मेरी माँ ने मुझे जना ना होता, मैं कल क़यामत को हिसाब कैसे दूंगा। तो आयशा सिद्दीका रजी अल्लाह ताला अन्हा, जिनकी पाकी की गवाही खुद कुरान देता है, कहती हैं, हाथ में दरख्त का पत्ता है। किसी ने पूछा, मोमनों की मां अब क्यों रो रही हैं? कहती हैं, काश में एक दरख्त का पत्ता होती, मुझे कोई जानवर खा लेता, मैं कल क़यामत को हिसाब कैसे दूंगी। इस तरह का दिल अल्लाह को पसंद है। नंबर 5, पांचवां दिल जो अल्लाह को पसंद है, अल क़ल्बुत तक़ी, मुत्तक़ी दिल। मुत्तक़ी दिल वो होता है जिसके दिल में अल्लाह की निशानियों की कदर होती है, अल्लाह की निशानियों की अजमत होती है। अल्लाह ताला कुरान मजीद में फरमाते हैं, और जो अल्लाह की निशानियों की ताजीम करे तो ये दिलों की परहेजगारी से है।
یہ آیت ان لوگوں کے بارے میں ہے جو اللہ کے شاعر کی عظمت کو اپنے دل میں پیدا کر لیتے ہیں۔ یہ اس کے دل کے متقی ہونے کی نشانی ہے۔ اللہ کے شاعر کون سے ہیں؟ بیت اللہ، مسجد نبوی، بیت المقدس، تمام دنیا کی مساجد، اہل علم، اہل قرآن، علماء، یہ اللہ کی نشانیاں ہیں۔ چھٹا دل جو اللہ تعالیٰ کو پسند ہے، القلب المہدی، ہدایت یافتہ دل۔ ہدایت یافتہ دل کون سا ہے؟ اللہ تعالیٰ اس کے دل کو ایسی ہدایت دیتے ہیں جو اللہ کے فیصلوں پر راضی ہونے والا ہے۔ جو میرے رب نے فیصلہ کیا، ٹھیک کیا۔ مجھے وقتی طور پر سمجھ نہیں آتا، لیکن جو فیصلہ کیا، ٹھیک کیا۔ اور جو رب کے فیصلے ہیں اس سے پیارے فیصلے ہو ہی نہیں سکتے۔ اللہ تعالیٰ قرآن مجید میں فرماتے ہیں، اور جو کوئی اللہ پر ایمان لاتا ہے، اللہ اس کے دل کو ہدایت دیتا ہے، اور اللہ ہر چیز کا جاننے والا ہے۔ جس کے دل میں ایمان آ جاتا ہے، ہدایت آ جاتی ہے۔ اللہ تعالیٰ اس کے دل کو ایسی ہدایت دیتے ہیں اس اطمینان کی وجہ سے۔ پھر اس کا دل ڈولتا نہیں ہے، پریشان نہیں ہوتا، گھبراتا نہیں ہے۔ ساتواں دل جو اللہ تعالیٰ کو پسند ہے، القلب المطمئن، اطمینان والا دل۔ کیسا اطمینان والا دل؟ جس کے دل میں اطمینان پیدا ہوتا ہے، توحید سے، قرآن سے، ذکر سے، عبادت سے، کسی کے ساتھ نیکی کرنے سے، خیر خواہی سے، ہمدردی سے، ہر وقت نیکی کے لیے سوچتے رہنے سے۔ یہ اس کی قلبی کیفیت ہے۔ اس کو چین کھانے سے نہیں آتا، اس کو چین میوزک سننے سے نہیں آتا۔ وہ کانوں کی توہین سمجھتا ہے۔ میرے اتنے پیارے کان جس میں قرآن جاتا ہے وہاں میوزک جائے۔ نہیں نہیں، مومن کے دل کو اگر سکون اور چین ملتا ہے تو اللہ کے ذکر سے ملتا ہے۔ اللہ کا ذکر ہو تو چین آئے گا۔ اللہ تعالیٰ قرآن مجید میں فرماتے ہیں، جو ایمان لائے اور ان کے دل اللہ کی یاد سے چین پاتے ہیں، سن لو، اللہ کی یاد ہی سے دل چین پاتے ہیں۔ نمبر 8، حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جو شخص اللہ کا ذکر کرتا ہے اور جو ذکر نہیں کرتا، ان کی مثال زندہ اور مردہ کسی ہے۔ 8واں دل جو اللہ تعالیٰ کو پسند ہے وہ ہے القلب ہے، زندہ دل۔ مردہ دل اللہ کو پسند نہیں ہے۔ اور زندہ دل کون سا ہے؟ اللہ تعالیٰ قرآن مجید میں فرماتے ہیں، بے شک اس میں نصیحت ہے اس کے لیے جو دل رکھتا ہو یا کان لگائے اور متوجہ ہو۔ زندہ دل وہ ہوتا ہے جو قرآن کو، حدیث کو غور سے سنتا ہے، پھر جگہ دیتا ہے اپنے اندر۔ اٹھنے سے پہلے یہ پلاننگ کر لیتا ہے کہ میں نے یہ کام کرنا ہے۔ اور مردہ دل کون سا ہے؟ کبھی کبھی منافق بھی اللہ کی حضور کی مجلس میں آ جایا کرتے، بیٹھے رہتے، سوچ کسی اور طرف۔ جب مجلس ختم ہوتی، کیونکہ نام ہی لگوانا ہوتا تھا نا کہ ہم بھی آئے ہیں، جاتے ہوئے کہتے، محمد ابھی کیا کہہ رہے تھے، سنا ہی نہیں۔ قرآن و حدیث کو غور سے سننا، سمجھنا، دل میں جگہ دینا اور اس کے مطابق عمل کرنے کی پلاننگ کرنا، یہ زندہ دل ہے۔ میرے عزیزو، اس قلبی کیفیت کو حاصل کرنے کے لیے سب سے پہلے دل کو پولوشن سے پاک کرنا ہوگا، اور اسے پاک کرنے کے لیے ان 4 کھڑکیوں، دروازوں کو بند کرنا ہوگا۔ ایک کھڑکی ہے آنکھ۔ اگر انسان قرآن، اللہ والوں کے چہرے، والدین یا بیت اللہ کو دیکھے تو قلب میں نور آتا ہے، اور اگر آنکھوں کا غلط استعمال کرے، سوشل میڈیا کا غلط استعمال کرے، تو پھر دل میں ظلمت آتی ہے، دل بے نور ہو جاتا ہے۔ ایک ایک نظر بسا اوقات دل کے اندر سختی لانے کا ذریعہ بن جاتی ہے۔ ایک، آنکھوں پر کنٹرول کرے۔ دوسرا، کانوں سے جو سنتا ہے اس کا دل پر اثر ہوتا ہے۔ اگر کانوں سے انسان اللہ کا قرآن سنے، خیر کی بات سنے، تو دل کے اندر نور آتا ہے، اور اگر گانے موسیقی سنے، غیبت سنے، جھوٹ اور فحش باتیں سنے، تو دل میں ظلمت آتی ہے۔ تیسرا، انسان کی زبان۔ زبان سے اگر خیر کی باتیں نکلیں تو انسان کے دل کے اندر نور آتا ہے، اور اگر جھوٹ، غیبت، چغلی نکلے تو انسان کے دل کے اندر ظلمت آ جاتی ہے۔ اس لیے زبان سے جتنا اللہ کی عظمت کا بیان کریں گے، اتنا ہی اللہ کی عظمت دل میں آ جائے گی۔ اور چوتھا دروازہ، انسان کا دماغ۔ اگر دماغ میں اچھے خیالات لائیں، اچھی باتیں سوچیں، تو دل میں نور آتا ہے، اور بری سوچ سے انسان کے دل میں ظلمت آتی ہے، تو دل کا سنورنا تو آسان ہوگا۔ اس کے 4 راستوں پر پہرا لگا دیجئے، وہاں سے اپنے اندر ظلمت داخل ہونے سے روک لیجئے۔
आपका दिल मुनव्वर होता चला जाएगा। अब ये कुछ ट्रिक्स हैं जो अल्लाह के चुने हुए दिलों में रचे बसे हैं। नेक लोगों की सोहबत, वालिदैन से नेकी का सलूक, फिस्क व फुजूर वाले लोगों से अलहदा रहना, कब्रिस्तान जाने की आदत बनाना, मुफसिदों के अंजाम से इबरत लेना, हलाल खाना और मुश्तबे माल से बचना, खाने पीने में इसराफ न करना, कसरत से रोजा रखना और हज उम्रा करना, अल्लाह की याद से अपनी रातों को मुनव्वर करना, खूब दुआएं करना और कबूलियत के औकात से फायदा उठाना, ला यानी बातों से परहेज करना, खामोश रहना, तन्हाई में बैठकर अपने आप का मुहासिबा करना, अल्लाह की राह में सदका करना, अल्लाह को हर बात का इल्म रखने वाला जानना, नमाज की पाबंदी करना, तिलावत कुरान तफक्कुर और तदब्बुर के साथ करना, गफलत वाले और मना किए जाने वाले काम से बचना, अपने वक्त को अच्छी बातों और कामों में लगाना, अपनी रूह का इलाज करवाना। दिलों के हाल अल्लाह जानता है और यह आयत हमें झंझोड़ने के लिए काफी है। और सीनों में जो कुछ मख्फी है उसे बरामद करके उसकी जांच पड़ताल की जाएगी। अल्लाह हमें क़यामत के दिन रुस्वा होने से बचाना, आमीन। अगर इस वीडियो ने आपको सुकून पहुंचाया हो और अल्लाह की कुर्बत का एहसास दिलाया हो तो इसको अपने अहबाब में जरूर शेयर करें, क्योंकि हम सबको इस एहसास की बहुत जरूरत है। वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि हमारा और आपका ये मोहब्बतों भरा सिलसिला यूं ही चलता रहे।